अस्सलाम वालेकुम, वेरी गुड इवनिंग टू ऑल ऑफ यू। आप देख रहे हैं पसे पर्दा और मैं हूं नादिया नकी। आज पूरे दिन हम देख रहे हैं कि किस तरह से हुकूमती अरकान, वज़ीर आज़म खुद सब मुतहर्रिक हैं, और वो भी इसलिए क्योंकि जो जॉइंट सेशन ऑफ द पार्लियामेंट है उसमें अहम कानून साजी होनी है, उसमें इंतखाबी इस्लाहात के हवाले से बिल है और दीगर ऐसे अहम उमूर पर बिल है जिसमें नैब के हवाले से भी है, और अब तो खैर इत्तेहादियों ने कुछ और भी मुतालबा कर दिया है। बहरहाल हमने देखा कि वज़ीर आज़म की 2 बार मुलाकात हुई अपनी पूरी कानूनी टीम से मुशावरत के लिए। इसके अलावा ये भी खबरें हैं कि वज़ीर आला पंजाब उस्मान बुज़दार साहब से भी मुलाकात हुई और उनको भी ये टास्क सौंपा गया है कि वो जो पंजाब से ताल्लुक़ रखने वाले पार्लियामेंटेरियंस हैं उनकी जो मौजूदगी है उसको यकीनी बनाएं, और इसी सिलसिले में वो एक इशाइया जो है वो भी देंगे इस्लामाबाद में पंजाब हाउस में। इसके साथ साथ आपको ये भी बताते चलें कि अपोजिशन जमातें भी मुत्तहद हैं, उनके भी शहबाज शरीफ साहब के साथ मुश्तरका इजलास जिसमें इस जॉइंट सेशन की जो हिकमत अमली है इस पर मशावरत की जा रही है। अपोजिशन कहती है कि इस किस्म का जो काला कानून है हम उसको पास नहीं होने देंगे, हम हद तक जाएंगे कि जो EVM है, स्पेशली जो इंतखाबी इस्लाहात है उसमें जो इलेक्ट्रॉनिक वोटिंग मशीन का मामला था उस पर जो तहफ़्फ़ुज़ात हैं वो अब तक बरकरार हैं। ज़रा देखते हैं कि अपोजिशन किस हद तक मुत्तहद है और हुकूमती जो ओहदेदार हैं या हुकूमती बेंचेस में जो सफ़े हैं वो किस तरह मुत्तहद हैं भी या नहीं। अपने मोहतरम मेहमानों का तारुफ कराती चलूँ। सेनेटर सहर कामरान साहिबा पाकिस्तान पीपल्स पार्टी से हमारे साथ हैं, सेनेटर कामरान मुर्तज़ा हमारे साथ हैं JUI फजलुर रहमान ग्रुप से, और मोहम्मद इब्राहिम खान MNA PTI हमारे साथ होंगे। सहर साहिबा, सबसे पहले गुफ्तगू का आगाज़ मैं आपसे करना चाहूँगी। जब किसी भी पॉलिटिकल जमात को जो कि गवर्नमेंट में हो, सिटिंग गवर्नमेंट में हो, वो मुख्तलिफ अपनी जमात के लोगों को ये टास्क सौंपे कि वो यकीनी बनाए पार्लियामेंटेरियंस की हाज़िरी, इससे क्या मुराद होता है? जी शुक्रिया नादिया। देखिए, बात यह है, एक चीज़ तो एसरटेन हो चुकी है कि इस हुकूमत के पास जो है कोई जो नंबर्स होने चाहिए वो नहीं है। हुकूमत जो है वो, अगर आप हकीकतन देखें तो तहलील हो चुकी है। इनकी कानून साजी नाकाम हुई है। सेनेट में अपोजिशन के बगैर ये कोरम मुकम्मल नहीं कर सकते, नेशनल असेंबली में इनका कोरम मुकम्मल नहीं होता, और जब कोई ऐसा कानून साजी जो इनको करनी होती है बुलडोज, उसके लिए जो है मुख्तलिफ हरबे जो है वो इस्तेमाल किए जाते हैं। अब ये देखना है कि वो इत्तेहादी जो कि कल तक जो है अपने तहफ़्फ़ुज़ात का इजहार कर रहे थे, क्या वो आज नालायकी, नाकामी और महंगाई में अपना हिस्सा डालना कबूल कर रहे हैं? और फिर ये जो था कि अब कोई तमाम हर जो है इदारा मुल्क का, रियासत का, वो जो है न्यूट्रल है, तो क्या वो जो इदारे न्यूट्रल थे, क्या वो अभी दोबारा इस नालायकी, इस महंगाई, इस बैड गवर्नेंस और जो है जो अफरा तफरी है उसका जो है बोझ अपने कंधों पे उठाने के लिए दोबारा तैयार हैं? ये बड़े अहम सवाल हैं। ठीक है, ये तो ये अहम एक सवालात हैं और मेरे ख्याल से सहर ये तो मुश्तरका पार्लियामेंट के इजलास में ही अब सब कुछ आया होगा। सेनेटर कामरान मुर्तज़ा साहब, आपकी तरफ मैं आऊँगी। जो बातें आज मौलाना फजलुर रहमान साहब ने कही, लगता है कि जो अभी सहर भी कह रही थी कि न्यूट्रलिटी का जो बार बार एक कहा जा रहा था, क्या ये इस मुश्तरका पार्लियामेंट के इजलास में ये भी एक टेस्ट होगा वेदर द न्यूट्रलिटी एग्जिस्ट और नॉट? देखिए, हमें कोई खुशफहमी नहीं है उनसे, और इसी खुशफहमी के ना होने की वजह से हमारा EVM पे कोई एतबार भी नहीं है। जो RTS के साथ उन्होंने किया माजी में 2018 में, वही EVM के साथ वही करेंगे और ये मिलजुल के करेंगे। इनसे ताबेदार शख्स जो है वो इससे ताबेदार वज़ीर आज़म, नाम का वज़ीर आज़म उनको कहीं पे नहीं मिल सकता। दूसरे आएंगे, ज़ाहिर है उनकी पॉलिटिकल पार्टीज हैं, उन्होंने पब्लिक में जाना है, जवाबदेह होना है, किसी न किसी हद तक जो है ना वो रख रखाव रख के चलते हैं पब्लिक के साथ। इनका ये इशू नहीं है। इनको पता है कि हम कहाँ से आए हैं और हमको कहाँ जाना है और कौन हमें जो है ना वो रख सकता है। तो अब आपको ये इस्टेब्लिश हो गया है, इस वक्त तक भी इस्टेब्लिश हो गया है कि ये पीछे कौन था और पीछे कौन है, और EVM के पीछे भी असल में कौन है। अच्छा, तो फिर सेनेटर साहब, अगर ये आर्गुमेंट आपका मान लिया जाए तो फिर ये फरमाइए कि क्यों इतनी मीटिंग्स करनी पड़ रही हैं वजीर आजम को, क्यों इतना इशाये देने पड़ते हैं, ज़ोराने देने पड़ते हैं? इफ इज गॉट द सपोर्ट तो वेरी इजीली सारे अरकान भी आ जाएंगे। उनको सिर्फ जो है वो दूसरी पार्टियों को दोहराने और इशाये नहीं देने पड़ रहे, अपनी पार्टी के लोगों को भी जो ना उनको मनाना पड़ रहा है। तो ये चूंकि वो सारे एक मिशन के नतीजे में इकट्ठे हुए हैं,
تو وہ جب تک وہ وسل والی فورس جو ہے نا وہ نہیں وہ وسل بجائے گی وہ پھر اس وقت تک جو ہے نا یہ اکٹھے نہیں ہوں گے. اب ظاہر ہے لوگ ان سے ناراض ہیں, یہ پولیٹیکل آدمی نہیں ہیں اس طرح کے, یہ کرکٹ کھیلتے کھیلتے ان کو پالیٹکس میں ڈال دیا گیا. تو اب وہ لوگوں کو لے کے چل جب نہیں پا رہے تو پھر ان کو پھر بتایا جاتا ہے کہ اس طرح سے کسی کو کھانا کھلاؤ, کسی کو فنڈ دے دو, کسی سے ملاقات کر لو. یہ تو ملتے بھی نہیں ہیں کسی طرح سے, کسی سے جس طرح سے پولیٹیکل لوگ ملتے ہیں. تو یہ ساری ایکسرسائز جو ہے نا وہ کہیں اور سے انسٹرکشنز آتی ہیں اور یہ بیچارے فالو کرتے ہیں. اچھا, خان صاحب سے بھی ذرا پوچھ لیتے ہیں. خان صاحب, اتحادیوں کو تو منانے میں آپ لوگ کامیاب ہو گئے ہیں, شاید تحفظات ان کے دور کر دیے گئے ہیں, یہی خبریں ہیں, لیکن اپنی جماعت میں جو تحفظات تھے کیا وہ سب بھی دور کر لیے گئے ہیں اور تمام تر پارلیمنٹیرینز کی موجودگی مشترکہ سیشن کے لیے یقینی بنائی جا چکی ہے؟ جی ابراہیم خان صاحب, آپ مجھے سن سکتے ہیں؟ جی بالکل. جی ابراہیم خان صاحب, میں نے آپ سے ہی سوال پوچھا ہے کہ اتحادی تو راضی ہو گئے ہیں, ان کو تو آپ لوگوں نے منا لیا ہے, لیکن کیا اپنی جماعت میں جو لوگ نہیں آئے تھے زہرانے میں بھی وزیر اعظم کی, اب وہ سب بھی الائنڈ ہیں فار دس جوائنٹ سیشن آف دا پارلیمنٹ؟ دیکھیں, کوئی ایسا ایشو ایسا سچ نہیں تھا کہ پرائم منسٹر صاحب کے وہ زہرانے میں نہیں آ سکے. پرسنل وجوہات کی بنیاد پر اور چیز ہے, اور ہم سب ایک ہیں, اور جماعت میں اس قسم کا کوئی ود ان دا پارٹی کوئی نہیں ہے اس قسم کے معاملات کے وہ پارٹی اپنا ڈسپلن سے یا پارٹی کی لائن سے ہٹ کے کوئی بھی چلے. اچھا, تو پھر پارلیمنٹ کا جو پہلے مشترکہ سیشن ہونا تھا پھر اس کو کیوں ملتوی کیا گیا تھا؟ جی بالکل, اس کو وہ ملتوی ہونے کی وجوہات اس میں یہ تھیں کہ اس میں ہمارے جو ایلائز تھے انہوں نے اپنی ریزرویشنز شو کی تھیں کہ جی ہمیں اعتماد میں نہیں لیا گیا, حالانکہ اس دن وہ اس میں زہرانے میں موجود تھے. اور بہرحال کیونکہ اتحادی جماعت ہیں تو ان کا ایک اپنا پوائنٹ آف ویو تھا, ان کو سنا گیا, اس کو ایڈریس کیا گیا, اور اب الحمدللہ سب لوگ آن بورڈ ہیں. اور کل اللہ کے فضل سے جو ہے یہ پاکستان کی تاریخ میں یہ ایک ریولیوشنری سٹیپ ہوگا آپ کے اوورسیز پاکستانیز کے لیے بھی, اور یہاں پر جو یہ ہر آنے والے الیکشن میں یہ کیچڑ اچھالا جاتا ہے اس سے بھی ہمیشہ کے لیے پاکستان کی جان چھوٹ جائے گی اور فری اینڈ فیئر الیکشن کی بنیاد رکھی جائے گی. اچھا, تو خان صاحب مجھے یہ بتائیے گا کہ آپ نے کہا فری اینڈ فیئر الیکشن ہوں گے, الیکشن کروائے گا کون؟ الیکشن کمیشن کروائے گا. تو الیکشن کمیشن کے تو تحفظات ہیں ای وی ایم پر. الیکشن کمیشن کے دیکھیں جی ہم لیجسلیشن کر رہے ہیں, اس کے بعد ان کی اگر کوئی ایشوز ہیں تو وہ اس کو ڈیفینیٹلی ایڈریس کر سکتے ہیں. ہم نے تو قانون بنا کے دے دینا ہے نا جی. اچھا, کہ بس اب اس قانون کو فالو کیا جائے. چلے میں ایک چھوٹی سی بریک لے لیتی ہوں اسی پر کہ جب الیکشن کمیشن اپنے تحفظات دے دے تو پھر ایسے میں کیا جب قانون سازی کر لی جاتی ہے تو اسی قانون کے تحت پھر الیکشن کمیشن کو کام کرنا ہوگا چاہے وہ اپنے تحفظات بار بار بتا چکا ہو. لیٹس ٹیک اے بریک اینڈ کم بیک فرام ہیئر. ویلکم بیک. مشترکہ اجلاس ہونا ہے پارلیمنٹ کا جس میں اہم قانون سازی ہونی ہے. سحر کامران صاحبہ, آپ نے سن لیا الیکشن کمیشن کے تحفظات جب ہیں اس ای وی ایم سے متعلق, اپوزیشن کے تحفظات ہیں, لیکن دے آر ویری کانفیڈنٹ, حکومتی صفیں کانفیڈنٹ ہیں کہ یہ پاس بھی ہو جائے گا. تب پھر کیا ہوگا آگے جا کر, کیونکہ ملک میں ظاہر جنرل انتخابات ہونے ہیں, پھر الیکشن کمیشن کس طرح سے فالو کرے گا؟ بات یہ کہ بڑی معصومانہ بات کی ہے ابراہیم خان صاحب نے, اور میں سمجھتی ہوں جو سن رہے ہوں گے ہمارے جو ناظرین ہیں وہ بھی جج کریں گے کہ جو تحفظات تھے اتحادیوں کے وہ ایک دن میں چھو منتر میں کیسے جو ہے وہ سارے جو ہے وہ سیٹسفائیڈ ہو گئے ان تحفظات کے اوپر. دوسری بات ہے الیکشن کمیشن کے تحفظات, یعنی وہ ادارہ جس نے الیکشن کرانا ہے اس کو مسلسل انڈرمائن کیا جا رہا ہے. اس کو جو ہے ایک قانون بغیر جو ہے ترامیم کیے ہوئے قانون پاس ہو جائے گا, اس کے بعد اس کو بلڈوز کر کے ان کے اوپر جو ہے ایک بوجھ ڈال دیا جائے گا کہ جی اب آپ ایسے انتخابات کرائیں. لیکن بہت ساری باتیں کامران مرتضیٰ صاحب نے کہا تابعداری, تو میں کہوں گی یہ تابعداری بڑی بھاری ہے پاکستان اور پاکستان کے عوام پہ. یہ ہر چیز جو چھو منتر سے ہو رہی ہے, یعنی وہ اتحادی جن کے کل تحفظات تھے اور آج 10 روپے 30 پیسے جو ہے سی این جی کی قیمت بڑھ گئی اور ان کے تحفظات جو ہیں وہ دور ہو گئے.
जिनके कल तहफ़्फ़ुज़ात थे उसके ऊपर कि जी ये प्रोसेस जो है इसके ऊपर हमें एतमाद नहीं है, एक छू मंतर हुआ और उनके जो है वो तहफ़्फ़ुज़ात दूर हो गए। देखिए बात ये है कि मैं तो खुद ओवरसीज़ पाकिस्तानी रही हूँ, ठीक है? और मुझे ये मालूम है, कम से कम मैं ये जानती हूँ कि गल्फ़ की जो कंट्रीज़ हैं मिडल ईस्ट की, वहाँ पर तो सियासी जो अमल है वो होता ही नहीं है। सऊदी अरेबिया में और काफ़ी ममालिक में इस पे पाबंदी है। तो वहाँ पे किस तरीके से इलेक्शन प्रोसेस होगा? फिर अगर हदूद अरबा देखा जाए तो आपकी एम्बेसी और कॉन्सुलेट जो है जहाँ पे फैसिलिटेट करे वो रियाद में और जद्दा में, आप तो पूरे मुल्क में पहुंच ही नहीं सकते। तो ये तमाम बातें जो है ना मफरूजों पे मबनी है, ये जो करना चाह रहे हैं। अच्छा। इसमें अगर इनकी नियति होती तो मुश्तरका इजलास की जरूरत नहीं होती, कानून वैसे लाया जाता जैसे उसका तरीकेकार है, नेशनल उस पे असेंबली में और बहस फिर होती, सेनेट में। वो बिल्कुल सेनेट में, और उसके ऊपर तमाम जो तरामीम है उनको एक्सेप्ट किया जाता, इलेक्शन कमीशन के जो तहफ़्फ़ुज़ात हैं उनकी रिस्पेक्ट की जाती, उसके बाद आप कानून साजी करते। मगर ये कानून साजी नहीं है, ये तो धौंसबाजी है अच्छा, अब कि ये आपने ये जो आपने है बड़ा एक इंटरेस्टिंग पॉइंट जो है वो रेस किया है, लेकिन इब्राहिम खान साहब कुछ रिस्पॉन्ड करना चाह रहे हैं पहले सहर, और फिर मैं कामरान साहब से जरा इसके कानूनी पहलू भी पूछती हूँ। जी इब्राहिम खान साहब, व्हाट वुड यू लाइक टू ऐड? मैं सिर्फ इतना अर्ज करूंगा कि इलेक्शन कमीशन के तहफ़्फ़ुज़ात अपनी जगह पे, लेकिन मैं ये पूछना चाहता हूं, अब इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान एक इंडिपेंडेंट बॉडी है, राइट, और पार्लियामेंट ऑफ पाकिस्तान जो है वो सुप्रीम बॉडी है लेजिस्लेशन के हवाले से भी एंड अदरवाइज भी। अगर इनके मामलात ठीक होते इलेक्शन कमीशन के, जिस तरह ये हैंडल की जा रही थी पिछले 73 साल से मामलात, और हर दफा जो है यही कीचड़ उछाला जाता था, अगर वो इतना परफेक्ट सिस्टम था तो फिर हमें चेंज की क्या जरूरत थी। अब जब हम बना के दे रहे हैं सिस्टम, तो उसका मकसद ही यही है कि ये जो खराफात हैं इनको दूर करके और एक ऐसा शफाफ दिया जाए माहौल जिसमें कि हर पार्टी को वो चीज़ काबिल कबूल हो, मां सिवाय उन लोगों के जिन्होंने अपने अपने हलकों में कुछ हैंकी पैंकी करनी थी या ऊपर नीचे वोट किए हुए थे। अब यहाँ पर तो हर चीज़ डेटा के साथ कनेक्टेड होगी अपना जो है नादरा के, और जो उस एरिया का रेजिडेंट होगा ओरिजिनल वही अपना वोट कास्ट कर सकेगा, और वो जब वोट कास्ट कर लेगा तो जो पर्ची निकलेगी उसको वो मुकम्मल तौर पे देख सकेगा कि जिसको मैंने वोट दिया वही प्रिंट होके सामने आई है। उसके बाद वो उसको बॉक्स में डालेगा जी, और हर जमात का बंदा उधर मौजूद होगा। वो ये भी नहीं हो सकता कि जी 500 वोट कास्ट हुए हैं और आगे से 1000 निकले पड़े हों। तो ये तमाम चीज़ें जो हैं इनको एड्रेस करने के लिए और सिंसियरली पाकिस्तान को एक जमहूरी और शफाफ इलेक्शन की तरफ ले जाने के लिए ये सारे इकदाम किए गए हैं। अच्छा। अपोजिशन बराए जो है बराए एतराज पे बात ना करे, आके हकायक पे देखे और पाकिस्तान को एक मुस्तहकम जमहूरी निज़ाम की तरफ जाने में रुकावट ना बने। अच्छा, जरा कामरान मुर्तज़ा साहब, मैं आपकी तरफ पहले आ जाऊं। आप मुझे बताइएगा, एक स्टीयरिंग कमेटी भी तश्कील दी गई और अपोजिशन के जमातों के उसमें मेंबरान, और इसी हवाले से तो क्या एज सच इन्होंने इतने अच्छी तरीके से एक्सप्लेन कर दिया, ये तो बहुत ही ईजी प्रोसेस, ट्रांसपेरेंट है। क्या तहफ़्फ़ुज़ात हैं अपोजिशन के, सिर्फ महज तनकीद बराए तनकीद की जा रही है? क्या हम इलेक्शन की डिमांड नहीं कर रहे 3 साल से, 3.25 साल से? क्या हम फेयर और फ्री इलेक्शन की डिमांड नहीं कर रहे? देखिए, फेयर और फ्री इलेक्शन की उसमें किस तरह से उसको कॉम्प्रोमाइज किया था इन्होंने कि आरटीएस बैठ गया था। आरटीएस कैसे बैठा था ये आज तक जो है ये बात तय नहीं हो सकी कि आरटीएस अचानक एक रात बाद कैसे एक रात उसी रात कैसे बैठ गया, और सारा मामला जो है ना वो किस तरह से डिले हो गया। फिर ये क्या वो आरटीएस बिठाने वालों को इन्होंने बेनिफिट्स नहीं दिए उसके बाद इनकी गवर्नमेंट में? ये अगर आप उस वक्त के लोगों को थोड़ा सा एग्जामिन करें कि कौन किस जगह पे गया तो आपको वो भी नाम सामने आ जाएंगे। तो एक सियासी जमात का माजी जो है वो इस तरह का है, और एक सियासी जमात का माजी जो है वो एस्टेब्लिशमेंट के साथ जो है ना वो टैग हुआ है, और इस हद तक टैग हुआ है कि उसके लिए पूरा आरटीएस बिठाना पड़ा। तो क्या ईवीएम जो है ना वो उस वक्त नहीं बैठेगी, या उस वक्त जो है ना उसका सॉफ्टवेयर जो है ना प्रिंट मेरे पास जो आ रहा होगा वो आ रहा होगा कि JUI, और जो आपके जो उधर जा रहा होगा रिजल्ट उसमें तहरीक इंसाफ के लिए जा रहा होगा, या उस वक्त जो भी किंग्स पार्टी होगी उसके लिए जा रहा होगा। तो ये सारा कुछ ये प्री प्लान्ड है। इसके बाद इतना बड़ा डिस्प्यूट ये पैदा करने जा रहे हैं कि जिस डिस्प्यूट का तस्वुर 1971 में भी नहीं हुआ। ये इसको एक और एंगल से देखिए, इसको देखिए इस तरह से कि ये जो ईवीएम की बात करते हैं ये कितने % लोग हैं, और जो ईवीएम को अपोज करते हैं वो कितने % लोग हैं, यानी वो कितने % लोगों को रिप्रेजेंट करते हैं।
تو یہ परसेंटेज अगर आप निकालेंगे तो अपोज करने वाले ज्यादा हैं। इनको जो है ना वो अपने लोगों को साथ लेने के लिए कहीं और से जो है ना दाएं बाएं से मदद लेनी पड़ती है। तो जब दाएं बाएं से मदद लेके, जब ताकत के मराकज से मदद लेके इनको अपने नंबर पूरे करने पड़ रहे हैं इस हाउस में, जिसमें एक में उनकी वैसी अक़लियत है और दूसरे में लोग आने के लिए तैयार नहीं है, तो उस मशीन का जो है ना वो इंजाम जो है वो मजीद जब भी इलेक्शन होंगे, महीने बाद होंगे, 6 महीने बाद होंगे, 1 साल बाद होंगे, वो मशीन का इंजाम जो है वो सबके सामने यहाँ हो जाए। अच्छा, कामरान मुर्तज़ा साहब, मैं आपकी तरफ वापस आती हूँ। उसामा कादरी साहब जो कि कौमी असम्बली के मेंबर हैं, मुत्तहिदा कौमी मूवमेंट पाकिस्तान से हमारे साथ हैं। उसामा कादरी साहब, अभी सहर कामरान साहिबा भी हमारे साथ हैं, वो भी हैरानगी का इजहार कर रही हैं कि कल तक जिन इत्तेहादियों के तहफ़्फ़ुज़ात थे वो एक ही रात में कैसे दूर हो गए। बहुत शुक्रिया आपका। देखिए, ये एक रात की बात नहीं है, ये मेरा ख्याल ये है कि तकरीबन 15-20 दिन से ये मामला चल रहे थे और कई मरतबा हमें जो है उसकी ब्रीफिंग दी गई। कराची जाकर भी हुकूमती नुमाइंदों ने, शिबली फराज साहब ने MQM के मरकज़ बहादुराबाद पर जाके ब्रीफिंग दी, और लेकिन प्रैक्टिकली जो हमारे साथ हुआ यहाँ पर, वो उसमें हमने ही देखा कि मशीन को देखने के बाद, प्रैक्टिकली देखने के बाद, तो हमारे भी कुछ और ज़्यादा तहफ़्फ़ुज़ात थे, जिसका हमने हुकूमती अराकीन के सामने बरमला इजहार किया। क्योंकि देखिए, पाकिस्तान का वोटिंग सिस्टम हमेशा से मुतनाज़ा रहा है, और इसमें सिर्फ MQM नहीं बल्कि पाकिस्तान की तमाम सियासी जमातें 1970 से लेकर आज तक इलेक्शन के बारे में जो है चेमगोइयाँ करती रही है। तो इस मशीन को देखने के बाद यकीनन ये चीज़ सामने आई कि जो सॉफ्टवेयर ऑपरेट कर रहा होगा या जो इसमें बना रहा होगा, तो उसमें उसकी कितनी मौजूदगी वहां पर होगी। कहीं ऐसा तो ना हो कि ये मशीन जो है, एक सॉफ्टवेयर मशीन में जो है वो अपने पोलिंग स्टेशन पर काम कर रहा हो और दूसरा कहीं और। अच्छा, सिस्टम देखिए, मैं आपको बताऊं, इसका इतना सिंपल और सादा नहीं, तो ये नहीं, मुझे बताएं, तो ये गारंटी आपको अब मिल गई है कि सॉफ्टवेयर आपने जैसे कहा ना कि कहीं और ना काम हो रहा हो, यहाँ पर तो वोटिंग हो रही हो, ये गारंटी मिल गई? देखिए, गारंटी तो बहुत सारी चीज़ों की दी जाती है, लेकिन बदकिस्मती ये है कि न तो हम जबान पर पूरा उतरने वाले लोग हैं, खुसूसन पाकिस्तान के लोग, चाहे वो हुक्मरान तबके से ताल्लुक़ रखते हो या आवाम से, हम न तो अपनी ज़बान का पास होता है हमें, मैं अपनी ही अगर बात करूं तो ना मुझे अपनी ज़बान का पास होता है और ना ही सामने वाले की इज्जत का ख्याल। तो इन चीज़ों को तो शायद अखलाकी कदरें हमारे अंदर से बहुत ज़्यादा मादूम हो चुकी। तो मैं सिर्फ आपको ये बताना चाह रहा था इसमें कि हमारे तहफ़्फ़ुज़ात जो थे वो तहफ़्फ़ुज़ात तो एक हद तक दूर हुए, लेकिन खदशात आज भी हमें लाहक। हाँ? उसकी वजह ये है कि पाकिस्तान में हम वक्ती तौर पर तो बहुत सारी चीज़ों को समझ रहे होते हैं और ले रहे होते हैं, लेकिन मुस्तकिल बुनियादों के ऊपर हम उन चीज़ों पर कारफरमा नहीं होते कि हम बेहतर से बेहतर चीज़ों को लाने की कोशिश करें। तो एक अच्छी काबिज ज़रूर है, लेकिन हमने ये भी देखा है इस पाकिस्तान में कि जब इलेक्शन होते हैं तो हमने ये देखा कि प्रिजाइडिंग अफसरों को अगवा कर लिया जाता है, बैलेट बॉक्स उठा लिए जाते हैं, RTS बैठ जाता है, 100-150 जो है वो एक एक आदमी के हाथ में होते हैं, और जो है उनके जो प्रिजाइडिंग अफसर जो उनके अपने बिठाए हुए होते हैं वो जो है वो वोट डाल रहे होते थे। लेकिन मुझे इस मशीन के जरिए ये एहसास तो थोड़ा सा हो रहा है कि शायद उस पैमाने पर धांधली के असर को रोका जाए, रुक जाएगी। अच्छा, लेकिन तो मुझे एक बात बताएं, आपने कहा तहफ़्फ़ुज़ात तो कुछ हद तक दूर हो गए, लेकिन खदशात अभी बाकी हैं। तो व्हाट वाज द फोर्स, किस तरह की फोर्स थी MQM पर कि जिसने फिर अब तक तो बहुत इससे भी ज्यादा तहफ़्फ़ुज़ात थे आप लोगों के, वो सब एकदम हल हो गए? What's the driving force for MQM? हमें कन्विंस करने की कोशिश की, उस मशीन का पूरा बताया गया है और उस बारे में जो इसके एक्सपर्ट थे उन्होंने बिठाकर बताया। लेकिन ये एक मेंटलिटी जो है हमारी, एक ये है कि हमें पता है कि जो जिस वक्त हुक्मरानी पर होता है तो वो जो है वो इस मशीन का क्या इस्तेमाल कर सकता है। ठीक है, क्योंकि तो उसामा कादरी साहब एक आखिरी चीज बता दें, हमारे मेहमान भी सुन रहे हैं। सहर तो पता नहीं क्यों मुस्कुराए जा रही हैं मुस्तकिल। सहर अनफॉर्चुनेटली क्योंकि वक्त खत्म है, वरना मैं आपको भी चांस देती कि आप सवाल करें। एक ये खबर आ रही है उसामा कादरी साहब कि MQM ने मुतालबा किया है कि इस मुश्तरका सेशन में मरदमशुमारी और हैदराबाद यूनिवर्सिटी के मुतालिक जो बिल है वो भी टेबल किया जाए।
جی بالکل، اس میں جو ہے یہ جو حیدرآباد یونیورسٹی کا بل تھا اس میں ہم نے تھوڑی سی امینڈمنٹ کی ہے، تو اس حوالے سے جو ہے وہ امینڈمنٹ ہماری مان لی گئی ہے، تو انشاءاللہ وہ بل جو ہے یہاں سے کل کا جو جوائنٹ سیشن ہے اس میں وہ بھی نکلے گا۔ اور مردم شماری کے حوالے سے تو آپ کو معلوم ہے کہ یہ بھی ہمیشہ سے متنازع رہی ہے، متنازع تو اپنی جگہ، لیکن اس پر جو خدشات، جو چیزیں آج تک چلتے رہی، خصوصاً صوبہ سندھ میں کراچی کے حوالے سے، تو وہ بھٹو صاحب کے دور سے یہ چیزیں چل رہی سو تھیں۔ یہ چلیں، یہ بل بھی آئے گا، رائٹ؟ جی جی بالکل بالکل، اس پر جو ہے ہم نے اپنی جو ہماری امینڈمنٹ تھی وہ ہم نے جیسے قادری صاحب حکومت بڑے کمپرومائزنگ اس میں آ جاتی ہے جب مخلوط حکومت ہو، اسی طرح اتحادی بھی کمپرومائز ہو جاتے ہیں، کیا یہ بڑے کمپرومائزنگ فیصلہ لینا پڑا آپ لوگوں کو؟ نہیں، میرا خیال اس کو اس انداز سے نہ لیں، لیکن میں جو ہے میں اس میں وضاحت کر دوں اس چیز کی کہ ہم نے کمپرومائز نہیں کیا، کیونکہ یہ کسی سیاسی جماعت کے مستقبل کا سوال نہیں، بلکہ یہ جو ہے یہ پاکستان کے 22 کروڑ عوام کے مستقبل کا سوال تھا، کہ جس پر ہم نے بھرپور طریقے سے اپنے مقدمے کو لڑا اور ہر فورم پر پیش کیا، اور جب تحفظات کو جو ہے وقت سے پہلے تو صرف یہی ہوتا ہے کہ ہمیں کسی نہ کسی کی بات پر یقین کرنا پڑتا ہے، تو ہم نے اس یقین کو اپنے یقین کے ساتھ جوڑ کر اپنے نظریہ ضرورت اور اپنے نظریہ مجبوری دونوں کے تحت جو ہے ہم نے جب یہ دیکھا تو ہمیں یہی صحیح لگا، آپ کو یہ فیصلہ صحیح لگا، بہت بہت شکریہ۔ 22 کروڑ عوام اگر ای وی ایم کے ذریعے ہی ووٹ کریں گے اور اس میں اگر کوئی مسئلہ آتا ہے تو یہ تاریخ میں بات یاد رکھی جائے گی کہ متحدہ قومی موومنٹ نے بھی اس کا ساتھ دیا۔ لیٹس ٹیک اے بریک اینڈ کم بیک۔ ویلکم بیک۔ سحر صاحبہ، آپ نے اسامہ قادری صاحب کی بھی بات سن لی۔ اب متحدہ اپوزیشن جو ہے وہ ایک جوائنٹ حکمت عملی بنا رہی ہے، اگر نمبر گیم ان کا پورا ہے تو یقینی طور پر یہ آرام سے قوانین جو ہیں وہ پاس کرانے میں کامیاب ہو جائیں گے۔ ایسے میں اپوزیشن کیا سوچے بیٹھی ہے؟ دیکھیں، پہلی بات یہ کہ جو اسامہ قادری صاحب نے بات کی، انہوں نے آخر میں اس کو بالکل صحیح ڈسکرائب کر دیا کہ نظریہ ضرورت اور نظریہ مجبوری، ٹھیک ہے؟ تو جو قانون سازی ضرورت اور مجبوری میں ہو رہی ہو، وہ جس حیدرآباد یونیورسٹی کی بات کر رہے ہیں، یہ وہی ہے نا جس کا عرصہ دراز پہلے وزیر اعظم ہاؤس میں افتتاح ہوا تھا۔ دیکھیں، یہ تمام باتیں مفروضوں پہ ہیں، جب دھند چاہتی ہے تو پھر 10 کا الیکشن بھی کمپرومائز ہوتے ہیں، پھر وہ جو ہے علی امین گنڈا پور جو نوٹ بانٹتے ہیں ان کو بھی نظر انداز کیا جاتا ہے، الیکشن کمیشن کو بھی انڈرمائن کیا جاتا ہے۔ میں کہتی ہوں پاکستان پہ آپ نے بہت ظلم کیا، پچھلے 3.5 سال کے اندر آپ پاکستان کو وہاں پہ لے گئے ہیں کہ جہاں پر اب بڑی اسکیری سچویشن ہے، اسپیشلی میں کہوں گی مڈل کلاس جس طریقے سے کرمبل کر رہی ہے، بڑی اسکیری سچویشن ہے۔ اب آپ بغیر حقائق کو جانے ہوئے، بغیر دیکھے ہوئے آپ یہ قانون تو پاس کر دیں گے، لیکن پاکستان کی آگے آئندہ آنے والی نسلیں اس کے نتائج بھگتیں گی۔ یہ ایک دھاندلی کا بالکل میں سمجھتی ہوں سوچا سمجھا منصوبہ ہے جس کو فورس کیا جا رہا ہے پاکستان کے اوپر۔ میں نے جو بات کی ہے نا بہت اہم ہے کہ آپ جب بیرون ملک پاکستانیوں کی بات کرتے ہیں تو آپ کے پاس ابھی میکینزم نہیں ہے، یا یہ جن کے پاس ڈوئل نیشنلٹیز ہیں، بالکل، وہ آپ نے بڑی اہم بات کہی ہے، اسپیشلی کہ وہ جس طرح سے وہ ووٹ ہوگا۔ کیونکہ وقت بہت کم ہے، کامران مرتضیٰ صاحب آپ سے بھی میں پوچھ لوں، آپ کو لگتا ہے حکومت کمفرٹیبل پوزیشن میں ہے نوئنگ ناؤ کہ اتحادی جو ہیں وہ بھی ساتھ ہیں، یا جب تک نوٹیفیکیشن نہیں آ جاتا پارلیمنٹ کے سیشن کو کنوین کرنے کا، جب تک وہ کمفرٹ آپ کو سمجھ میں آتی ہے کہ نہیں ایگزسٹ کرتی؟ نہیں، ابھی تک وہ کمفرٹیبل نہیں ہے۔ اب تک ان کو کچھ لوگوں نے جو ہے خوب یقین دلوایا ہے، مگر وہ ان کی اگر تلواریں جو ہے نا ایک طرف میں تو دل دوسری طرف میں۔ اب دیکھتے ہیں کہ تلوار جو ہے نا وہ کام کرے گی یا ان کا دل کام کرے گا۔ یہ فیصلہ جو ہے یہ جب نوٹیفیکیشن ہو جائے گا، جب اجلاس کنوین ہو جائے گا، جب اجلاس میں ہم آ جائیں گے تو پتہ چلے گا۔ اچھا، دیکھیے 2-3 باتیں ہوا کرتی ہیں۔ ایک تو یہ کہ کچھ معاملات جو ہے نا دستوری اور قانونی طریقے سے حل کر لیے جائیں، اور جب معاملات دستوری اور قانونی طریقے سے حل نہیں ہوتے تو پھر لوگ اس سے آگے چلا جایا کرتے ہیں۔ تو اس وقت سے ڈریے کہ لوگ اس معاملے سے آگے چلے جائیں۔ دستور کو اگر آپ اس طرح سے پاؤں تلے روندیں گے، اس میں نظریہ ضرورت آئے گا، اس میں نظریہ مجبوری آئے گا، اس میں نظریہ طاقت آئے گا، تو پھر اس کے بعد جو ہے نا وہ پھر عوام کی طاقت کا بھی آپ کو کسی وقت سامنا کرنا پڑ سکتا ہے، اس کو یاد رکھیں۔
کامران مرتضی صاحب، اپوزیشن کی کیا حکمت عملی ہے اگر اف دا نمبر گیمز آر کمپلیٹ اور یہ ہو جاتا ہے، پھر کیا راہ اختیار کی جا سکتی ہے، یا آپ لوگ پھر ایکسیپٹ کر لیں گے اس قانون کو؟ دیکھیے ہم پوری طاقت سے جو ہے یہ پارلیمنٹ میں مقابلہ کریں گے، یہ پہلا محاذ ہے۔ دوسرا محاذ جو ہے ہمارا جو ہے وہ کورٹس کے حوالے سے کمیٹی فارم کر دی گئی ہے کل، اور اس میں معاملات کو ہم کورٹس میں لے کے جائیں گے، اس کو آرٹیکل 8 کے ٹچ سٹون پہ، اور اگر یہاں پہ نہ ہوا تو پھر بات شاید سیاسی جماعتوں کے ہاتھوں سے نکل جائے، پھر بات عوام کے ہاتھ میں چلی جائے۔ اوکے، ابراہیم خان صاحب، آپ نے دیکھا ایم کیو ایم بھی کہتی ہے نظریہ ضرورت اور مجبوری، اور ایسا قانون جس میں وہ کہتے ہیں کہ اگر نظریہ طاقت بھی شامل ہو تو پھر یہ چیزیں بہت زیادہ خراب ہوں گی، کیونکہ الٹیمیٹلی آپ سمیت سب نے جا کے اپنے کانسٹیٹیوئنسی سے رجوع کرنا ہوگا۔ وہ الیکشن کے ڈائنامکس آپ لوگ ہم سے زیادہ سمجھتے ہیں، اور ایسے میں اگر شفاف الیکشن کا طریقہ کار وضع نہ ہو تو پھر بڑی نقصان ہوتا ہے۔ دیکھیں، اسی لیے میں عرض کر رہا ہوں، پہلے تو میں تھوڑا سا مرتضی وہاب صاحب کا تھوڑا سا میں ریفرنس کے ساتھ بات کرنا چاہوں گا کہ جی ان کو اسٹیبلشمنٹ کی، اگر ہمیں اسٹیبلشمنٹ لے کے آتی تو ہماری یہ پوزیشن ہوتی کہ ہم سمپل میجورٹی بھی نہ لے سکتے۔ یہاں پہ ہمارے کوئی 40 سے 50 لوگ ایسے تھے جن کو 2100 یا 2500 سے ہار گئے۔ ایسے الزامات لگا دینا وداؤٹ اینی پروفز، وہ ہمارے ایک وتیرہ ہم نے بنا لیا ہے کہ جو جماعت ہرتی ہے وہ جی اسٹیبلشمنٹ نے یہ کر دیا، اسٹیبلشمنٹ نے وہ کر دیا۔ کوئی اسٹیبلشمنٹ اس میں اگر کچھ کرتی تو پھر اگر ہم اتنے ہی ان کے جو من پسند تھے تو پھر وہ ہمیں کم از کم سمپل میجورٹی تو دے دیتے۔ ایسا نہیں ہوا، اور نہ ہی ایسا کوئی معاملات ہیں۔ حقیقت یہ ہے کہ ہم جو ہے اس کو نیتاً اپنی جو ہے ہماری پوری کوشش ہے کہ پاکستان کو جو ہے جمہوریتی انداز میں اس کو اس ڈائریکشن میں لایا جائے جہاں پر لوگوں کی صحیح معنی میں ریپرزنٹیشن ہو سکے، اور اس ملک میں ان نتائج کو سب لوگ جو ہے اس کو قبول کریں، اور اس کے بعد جو ہے معاملات جو پھر وہ جو گورنمنٹ آئے تو کم از کم یہ جو ایک تو فیشن بن گیا ہے کہ جو فیصلہ میری مرضی کے مطابق نہیں آتا، جو قانون میری مرضی کے مطابق نہیں آتا، تو وہ یا تو اس میں اسٹیبلشمنٹ میں ہو گیا ہے، یا پھر اس میں وہ ججز نے یہ کر دیا ہے، وہ کر دیا۔ دیکھیں، یہ بڑی ارسپانسبل سٹیٹمنٹس ہیں۔ میں سمجھتا ہوں کہ ہمیں سب کو مل کے پاکستان ہے تو ہم سب ہیں، ورنہ یہ دیکھیں عمران خان ایک واحد لیڈر ہیں، ان کی کوئی آگے جنریشن کا وہ نہیں چل رہا ہے کہ اس کے بعد اس کے بیٹے نے آنا ہے۔ ایک منٹ، آپ جو یہ کہہ رہے ہیں کہ پاکستان ہے تو ہم سب ہیں، تو یہ اپوزیشن جماعتیں بھی پاکستان کا حصہ ہیں، وہ ادارہ جس نے کنڈکٹ کرنا ہے الیکشن وہ بھی اسی پاکستان کا حصہ ہے، تو کیا ہی اچھا نہ ہوتا کہ سب سے مشاورت کر کے پھر آپ بالکل جیسے بل ٹیبل کیا جاتا ہے نیشنل اسمبلی میں ویسے کرتے، آپ کو ان مشترکہ اجلاسوں کی ضرورت ہی نہ پڑتی نا۔ دیکھیں، میں عرض کر رہا ہوں نا کہ مرتضی وہاب صاحب نے بہت خوبصورت انداز میں کہا کہ پہلے اس کو اسمبلی میں دیکھیں گے، اگر اسمبلی میں بھی ان کا معاملہ حل نہیں ہوتا اور ہم اس کو پاس کرواتے ہیں انشاءاللہ، جو کہ ہو جانا ہے، اس کے بعد کورٹس پڑی ہوئی ہیں، کورٹس کے سامنے سب چیز لا کے یہ رکھ دیں، اور یہ بہت اچھی بات ہے، اور جو کورٹس اس کے بعد وہ فیصلہ کر دیں گی تو وہ پھر سب کو قبول کرنا پڑے گا۔ کمفرٹیبل لیول میں ہے خان صاحب، I have to close the show، آپ کے نمبر پورے ہیں؟ الحمدللہ we are very comfortable۔ کل آپ کو مقصد ہے کہ 24 گھنٹے باقی رہ گئے ہیں، 24 گھنٹے سے بھی کم، کل آپ کو اس کا کلیئر ہو جائے گا، اور we are in a very comfort zone۔ اچھا خان صاحب، دیکھیں کل اگر اجلاس ہے تو اس کا تو مطلب نوٹیفیکیشن آ جانا چاہیے تھا، رائٹ؟ لیکن یہ خیال کیا جا رہا ہے کہ جب تک آپ کے نمبر پورے نہیں ہوں گے جب تک یہ نوٹیفیکیشن نہیں آئے گا، ورنہ پھر لاسٹ ٹائم کی طرح واپس نہ لینا پڑ جائے۔ دیکھیں، میں یہ کر رہا ہوں کہ یہ ہماری گورنمنٹ کی جو ہے ایک جورسڈکشن ہے یا ہماری پریویلیج ہے کہ ہم اس کو کب اور کس مقام پہ لے کے آنا چاہ رہے ہیں۔ اس میں تو کسی کو وہ اپنا اعتراض نہیں ہونا چاہیے کہ کوئی ایسا یہ کوئی ریٹن لا تو نہیں ہے کہ کل نہیں لائے تو اس کے بعد پیش نہیں ہو سکے گا، یا کل پیش ہو جاتا ہے تو اس کے بعد جو اب ہے اس پہ کوئی ایسا کوئی ایشو نہیں ہے۔ مقصد یہ ہماری اپنی پارٹی پالیسی اور پارٹی اسٹریٹجی ہے جس کو لے کے ہم چل رہے ہیں، اور ہم اپنے الائز کو ساتھ لے کے، اور انشاءاللہ کوئی تاریخ آپ لوگوں کے ذہن میں ہے کہ فلانی تاریخ سے پہلے ہمیں یہ اہم قانون سازی مکمل کر لینی چاہیے؟
चांद के देखें, इस तारीख का कोई ये बड़े फिर अगेन वो जो है बड़ी बनाई जा रही हैं, ताने बाने जो है बुने जा रहे हैं कि जी इस तारीख तक ये हो जाना चाहिए वरना फलां तारीख से ये हो जाएगा। कोई ऐसा इशू नहीं है, हम सब एक पेज पे हैं और इंशाअल्लाह ताला बहुत जल्द इसका आप जो है वो देख लेंगे क्लियर कट। और इसमें मैं नहीं समझता कि किसी किस्म की कोई हमें कोई इसमें ना तारीख कोई का हर्डल पेश मसला आ रही है ना ही किसी टाइम का मसला है, लेकिन देखना है कि अब जॉइंट सेशन ऑफ द पार्लियामेंट में मुत्तहदा अपोजिशन जो है वो कामयाब होती है या फिर हुकूमत कामयाब होती है या न्यूट्रलिटी कामयाब होती है। अल्लाह हाफिज़।